बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाहिद मलिक। तमाम तारीफें खालके कायनात के लिए जिसके दस्ते कुदरत में मेरी और आपकी जान है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम खातिमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन और उनकी आल पर, जिनका दस्ते शफात हम जैसे गुनाहगारों के लिए बख्शिश का जरिया बनेगा। आज हम स्पेशल एपिसोड अपने भाई अदनान शहीद के लिए लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं और आज हमारे साथ बहुत अहम मेहमान अदनान शहीद के वालिद, उनके भाई और हमारे मुअज़्ज़िज़ सीजी कौंसलेट मिलान चौधरी मंजूर साहिब और हमारे साथ आज मौजूद होंगे न्यो टीवी के सीनियर सहाफ़ी अयाज महमूद साहब। तो बिला किसी ताखीर के प्रोग्राम का आगाज करते हैं और चलते हैं हम पहले अपने मेहमानों की तरफ। उससे पहले जैसा कि आज पूरी दुनिया में वालदैन का दिन मनाया जा रहा है, तो उसके हवाले से फादर डेज जिसे कहते हैं, उसके हवाले से मैं आपसे दो फिक्रे अर्ज करता जाऊंगा। क्या खूब किसी ने लिखा है कि वखरे जग तू रुतबे अजमत वखरी है, वखरे जग तू रुतबे अजमत वखरी है, दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरी है, दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरी है। अल्लाह करीम जिनके वालिदैन हयात हैं उनको सेहत और तंदुरुस्ती की जिंदगी अता फरमाए और जिनके वालिदैन इस दर्रे पानी से इंतकाल फरमा गए हैं उनके लिए उनकी मगफरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद फरमाए। तो आज हम अदनान भाई, जो कि इटली में पिछले दिनों में एक माफिया के खिलाफ लड़ते हुए उन्होंने पर्चा दिया, गवर्नमेंट का साथ बने और अपने मजलूम पाकिस्तानी भाइयों की आवाज बने, उनके लिए आज हम प्रोग्राम आपके सामने लेके आए हैं। जैसा कि मैंने पिछले प्रोग्राम में आपसे वादा किया था कि हम आपको उनके वालिदैन से मिलवाएंगे ताकि आप उनकी फैमिली की जितनी मदद करना चाहें वो डायरेक्ट उनसे उनका नंबर लें, हम आपको देंगे, उनका नाम सरनेम आपको देंगे ताकि आप डायरेक्ट उनको वेस्टर्न यूनियन, मनीग्राम, रिया जिस सिलसिले से भी पैसे भेजना चाहें आप उनको भेज सकते हैं। तो इसके लिए हम इंशाल्लाह अभी इस प्रोग्राम को शुरू करते हैं। चंद मिनट पहले जैसा कि आपको पता है कि इटली की ज़राअत की मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में अदनान को खराज तहसीन पेश किया। बहुत सारे मिनिस्टरों ने पार्लियामेंट में खड़े होकर अदनान का शुक्रिया अदा किया और उन्होंने ये लफ्ज अदा किए कि अदनान बेशक इनकलाब का पहला खतरा था, पहली ईंट था जिसने इस माफिया के खिलाफ आवाज उठाई और हमें भी हौसला दिया इटली की गवर्नमेंट को। और अदनान की मौत के बाद अब तक 600 बंदे जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं, जो कि लोगों से मजदूरी करवाते थे और उनको वक्त पे उनकी जो मजदूरी है वो नहीं देते थे और बल्कि उनको सारा दिन मेहनत करवा के खाने की जगह पे उनको माल्टे देते थे या 10 या 5 यूरो सारा दिन के देते थे। तो उसके लिए अदनान ने आवाज उठाई। अदनान हमेशा हम में, इटली में, पाकिस्तान में और हमेशा मजलूमों के दिलों में जिंदा रहेगा। वो जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। काउंसलर साहिब सीजी मंजूर अहमद साहब, चौधरी मंजूर साहिब को हम दावत देते हैं कि वो अपने ख्यालात का अदनान भाई की फैमिली से अपने ख्यालात का इजहार करें। वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में आप। जी वालेकुम सलाम। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले अदनान के की वालदा वालिद साहब को, उनकी फैमिली को, उनके भाई को सलाम पेश करता हूँ, खराज अकीदत पेश करना चाहता हूँ। अदनान ने एक बहुत बहादुरी का मुजाहरा किया है। उसने यकीनन एक बहुत अजीम मकसद के लिए कुर्बानी की और उसकी कुर्बानी रायगा नहीं जाएगी। वो मजदूरों के हक में शहीद हुआ है। मजदूरों के लिए उसने अपनी जान जो है वो उसका नजराना पेश किया है। अगर देखा जाए तो कुर्बानी की ये रवायत जो है पाकिस्तान में भी और इस्लाम में भी ये नई नहीं है और जब से आलम इस्लाम में पहला शहीद हुआ है उस वक्त से लेके अब तक मुसलमानों ने अपनी जान के नजराने दिए हैं। पाकिस्तान में भी शहादत का, कुर्बानी का जज्बा बहुत ज्यादा पाया जाता है और अदनान ने यकीनन पूरे पाकिस्तान का सर बहुत बुलंद किया है। यहाँ पे इटली में पाकिस्तानी कम्युनिटी का सर बुलंद किया है और इसी वजह से इटली की जो गवर्नमेंट है, इटली की जो तमाम तंजीमें हैं, उन्होंने उसको खराज अकीदत पेश किया है। मैं ये चाहूँगा कि जो है ये कुर्बानी
رائگاں نہ جائے. اور اسی لیے جو پاکستان کا سفارت خانہ ہے اور پاکستان کا قونصلیٹ ہے، ہم اس سلسلے میں مکمل طور پہ فیملی کے ساتھ رابطے میں رہیں گے اور ان کی جو بھی جملہ ضروریات ہیں ان کو انشاءاللہ ہم پورا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ چاہوں گا کہ پاکستان کی جو کمیونٹی بھی ہے وہ بھی دل کھول کے عدنان کی فیملی کی مدد کرے. انشاءاللہ ہم اس مشکل گھڑی میں اس فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. میں پاکستان کے وزیر اعظم، پاکستان کے وزیر خارجہ اور تمام وفاقی حکومت کی طرف سے سلام پیش کرتا ہوں. جو عدنان شہید کے والدین ہیں، عدنان کے جو بھائی بہن ہیں، ہم ان سب کی خدمات کے موترف ہیں اور انشاءاللہ ہم ان سے مکمل تعاون کریں گے تاکہ جو ہیں جن لوگوں نے یہ ایک ظالمانہ کام کیا ہے وہ اپنے انجام تک پہنچیں اور عدنان کے خاندان کو جو ہے پورے کا پورا انصاف ملے. جی چوری صاحب، ہمارے ساتھ ہے اس وقت عدنان کے چھوٹے بھائی ہیں. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ان کی 5 بہنیں اور 4 بھائی ہیں، ٹوٹل 10 یہ بہن بھائی تھے. تو عدنان جن کی کفالت کرتا تھا، ان کے والد بھی آج ہمارے ساتھ ہوں گے. تو اگر آپ کو آواز آ رہی ہے، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ عدنان کے بھائی چھوٹے اور آپ کے والد صاحب اگر ساتھ ہیں تو اپنا مائک آن کریں پلیز. سی جی صاحب جو ملان کونسلیٹ کے امبیسڈر ہیں، کونسلر ہیں، وہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی میں عدنان کا بڑا بھائی ہوں، وہ مجھ سے چھوٹا تھا. میرا نام عمران ہے. یہ والد صاحب میرے پاس ہی بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمارے ساتھ بہت ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. وعلیکم. جی وعلیکم السلام. انکل جی آ رہی ہے آواز آپ کی؟ آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 تو جی ہم آپ سے اظہار تعزیت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ عدنان کے درجات بلند فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے. جی آپ کا جوان بیٹا چلا گیا جی، اللہ تعالیٰ آپ کو حوصلہ دے، صبر دے. جی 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 چودھری منظور صاحب ہمارے ملان کو جی جی کے کونسلر صاحب آپ کے ساتھ بس جی بات سب کرنا چاہتے ہیں. جی جی چور صاحب بات کریں جی، سن رہے ہیں وہ. جی میں جی پہلے تو اظہار افسوس کرنا چاہوں گا عدنان کے جی والد جی صاحب سے، اور جی ہماری دلی ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں. آپ کا جوان بیٹا آپ سے جدا ہو گیا جی اور جی یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اور اس ظلم اور بربریت کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس بس طرح جی سے نہیں ہونا چاہیے سرمایہ تھا. ہماری بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی ایک ہمیں رضا ہے. انصاف چاہیے جی بس. جی ہم انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتے ہیں کیونکہ 5 کہ بیٹیاں ہیں، پاکستان کی 5 طرف بیٹے سے تھے، 4 رہ گئے ہیں بیٹے. یہ جی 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 میں آپ کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ عدنان کے جو جی جنہوں نے یہ ناحق خون کیا ہے اس کے لیے ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے کہ جو مجرمان ہیں وہ اپنے فیصلے کردار کو پہنچے. انشاءاللہ جی انصاف ہوگا جی اور آپ کو انصاف ہوتا نظر آئے گا. ہم اٹالین جی گورنمنٹ کے جی ساتھ بھی بھرپور طریقے سے اس جی چیز کو کریں گے اور کوشش یہ کریں گے کہ جو جی آپ کی توقعات ہیں حکومت پاکستان سے اور اٹلی کی جی جی حکومت سے، وہ تمام کی تمام توقعات پوری جی ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو جی یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جی پاکستان کی کمیونٹی جو اٹلی میں ہے وہ ساری جی کی ساری آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. جی انشاءاللہ آپ کسی بھی وقت جی ہمیں جی آواز دیں، انشاءاللہ. ہم آپ کی آواز کو بیک کہیں گے اور جی جو آپ کی ضروریات ہیں اس کو پورا جی کریں گے جی بہت انشاءاللہ. مہربانی. انشاءاللہ بہت مہربانی جناب، بہت شکریہ. سارے اٹلی والے جتنے بھی بھائی ہیں، بزرگ ہیں، چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، ان کا شکر گزار ہوں جی. میں بہت بہت شکر گزار ہوں ان کا، جو لوگ تعاون کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. تو انشاءاللہ آگے بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تو کوشش یہی کیجیے، ان کو سزا کڑی سے کڑی ملنی چاہیے. جی انشاءاللہ اس میں تو کوئی ہم کسر نہیں چھوڑیں گے. اور جو آپ کو اٹلی کے نظام انصاف پہ پورا یقین ہونا چاہیے. اٹلی کی حکومت نے، اللہ اٹلی خیر کے کرے. وزرات نے ہمیں دے دیا ہوا ہے اور اس کے اوپر ہم کڑا پہرا دیں گے. پاکستان کی ایمبیسی اور کونسلیٹ آپ کے ساتھ ہیں. عدنان شہید کا خون جو ہے اس کا پورے کا پورا جی بدلہ انشاءاللہ لیا جائے گا اور اس سلسلے میں انصاف آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا. آپ اس سلسلے میں بالکل بے فکر جی ہو جائیں. جی جی لیکن آپ کو فخر ہونا چاہیے،
माशाल्लाह आपके बच्चे ने बहुत बड़े मकसद के लिए जान दी है, वो शहीद हुआ है, जी वो जी पाकिस्तानी मजदूरों जी की आवाज बना है, वो दुनिया के मजलूमों की आवाज जी बना है, और इटली भर में जी उसने पाकिस्तान का भी नाम बहुत बुलंद जी किया जी है। तो हमें बहुत फख्र है, ऐसे बच्चे माएँ जी जी बहुत कम पैदा होते हैं। जी आपको, आपकी बेगम साहबा को बहुत कम बहुत ज्यादा पैदा फख्र होते हैं, होना ये चाहिए सही बात। जी, बहुत ज्यादा फख्र जी होना चाहिए। माशाल्लाह आपके जी बच्चे जी ने ना सिर्फ आपके खानदान का नाम ठीक हो रोशन गया। किया है, बल्कि उसने पाकिस्तान का भी नाम बुलंद किया जी जी दुनिया के गैर में। तो आपको इस चीज की जी बहुत ज्यादा ठीक फख्र हो होना गया। चाहिए जी, इंशाल्लाह जी जी सदीक साहब, ठीक मैं हो आपसे सदीक साहब मैं आपसे पूछना चाहूंगा, तो पाकिस्तान की गया। गवर्नमेंट की तरफ से किसी ने आपसे इज़हार अफसोस किया या कोई बंदा आपके घर आया है? नहीं जी, नहीं जी, नहीं नहीं, कोई नहीं आया जी, ना ना किसी फोन किया है, ना कोई घर आया अज तक, कोई ना बंदा किसी नहीं आया फातिहा जी उधर पढ़ी से। है, किसी आके फातिहा भी नहीं पढ़ी अज तक, इस तरह ही है जी। नहीं जी। सिद्दी साहब, ये सिद्दी साहब हम पाकिस्तानी इस टाइम कम्युनिटी इंतजार सुन कर रही रहे है, हैं। हम पाकिस्तानी कम्युनिटी से गुजारिश करना चाहेंगे, जितनी इटली में कम्युनिटी सुन रही है, हम अभी उनको अदनान भाई के वालिद का नाम, नंबर या उनके भाई का जो है नाम और उनका मोबाइल नंबर लिख देंगे, जो भी उनकी मदद जी करना चाहे उनको डायरेक्ट पाकिस्तान में उनके नाम पे, उनके मोबाइल नंबर पे मनीग्राम, वेस्टर्न यूनियन उनकी हेल्प कर सकता है। एक गरीब खानदान से तल्लुक रखने वाले अदनान, जिसने अपने भाइयों के लिए कुर्बानी दी, आज हमें फख्र है इटली में रहते हुए मुसलमानों को और पाकिस्तानियों को स्पेशल। तो हमारा आज हक बनता है सीजी साहब कि हम भी अदनान की जी फैमिली के लिए जितना से ज्यादा हो सके उसकी मदद करें। तो जी आप कम्युनिटी को क्या पैगाम देंगे जी? आखिरी आपके ये 1 मिनट का पैगाम आपसे इजाजत लेंगे जी जी। मैं देखिए, मैं यहाँ पे जो 2 लाख पाकिस्तानी रह रहे हैं, मैंने इनके साथ तकरीबन 2 साल गुजारे हैं। पाकिस्तान की ये कम्युनिटी बहुत ज्यादा जो है चैरिटी करती है, बहुत ज्यादा अच्छे जो काम है उनमें ये जाते हैं। अभी कोरोना वायरस के दौरान भी पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भरपूर तरीके से ना सिर्फ पाकिस्तानियों की मदद की है, बल्कि इटालियंस की भी मदद की है। हॉस्पिटल्स को हजारों यूरो लोगों ने अपने तौर पे दिए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की कम्युनिटी इस मौके पे भी पीछे नहीं हटेगी, और इंशाल्लाह अदनान के वालिदैन और बहन भाइयों की भरपूर तरीके से मदद करेंगे। सिर्फ एक बात मैं कहना चाहूँगा कि जो भी लोग मदद करें, एक तो उसको बहुत ज़्यादा नुमाया ना करें, और दूसरे ये है कि ये हकदारों को हक पहुंचना चाहिए, किसी और जी के हाथ में ना दें, खुद अपने तौर पे मदद करें, ताकि जो है ये अमानत जो जी है लोगों तक पहुंच सके। तो इंशाल्लाह उम्मीद करेंगे कि पाकिस्तानी कम्युनिटी इस सिलसिले में किसी किस्म की कसर नहीं छोड़ेगी जी। जी जी चौधरी साहब, सिर्फ लास्ट हमारे साथ अयाज साहब न्यू टीवी से हमारे साथ हैं। अयाज साहब कुछ कहना चाहेंगे चौधरी मंजूर साहब से? आप जी साहब से कुछ कहना चाहेंगे जी? जी, सी साहब के हवाले से मैं काफ़ी अरसे से सुन भी रहा हूँ और न्यूज़ में भी आता रहता है, देखते भी रहते हैं, क्योंकि मैं भी वहाँ भी रहता हूँ। तो बड़ा अच्छा किरदार है अभी तक मैं देख रहा हूँ, बल्कि यूरोप में भी देखा जाए तो जितनी भी पाकिस्तानी एम्बेसीज हैं उनका किरदार जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है पाकिस्तानी कम्युनिटी के हवाले से। तो मंजूर साहब का किरदार जो है वो अक्सर क्योंकि इंटरव्यूज़ हमारे साफ़ी के दोस्त जो है वो करते रहते हैं मलिक नसीर साहब के साथ, और अक्सर औकात जो है वो वैसे भी न्यूज़ में देखते हैं, तो ये बड़ी एक हौसला अफजा बात है, क्योंकि पाकिस्तान से बाहर जो है वो आप ही हमारी नुमाइंदगी करते हैं, और अगर एम्बेसी अच्छा तावन करे तो मेरे ख्याल से पाकिस्तानी कम्युनिटी को कोई ज़्यादा जो है वो मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। तो मेरी तरफ से आपको जो है वो खराज तहसीन, और इंशाअल्लाह ताला हम भी जो जितने भी साफ़ी हैं वो भी आपसे जैसे तावन पहले किया जा रहा है इंशाल्लाह आपको आपके साथ वैसे ही तावन जारी रखेंगे। तो सी साहब, मैं सिर्फ इतनी मेरी रिक्वेस्ट है कि अदनान सिद्दीकी ने जिस मकसद के लिए अपनी जान दी है वो एक हमारे लिए मिसाल है, बल्कि हमारा इस्लाम भी, आपने भी पहले बड़ी ज़बरदस्त बातें की, हमारा इस्लाम भी यही बात करता है कि जहाँ पे जुल्म हो, जहाँ पे नाहक बात हो, तो आप उसके खिलाफ खड़े हो जाएं। जिस तरीके से भी आप उसकी मुखालफत कर सकते हैं आपको जो है वो करनी चाहिए। तो अदनान ने जिस मकसद के लिए आवाज़ उठाई है उसका जो समर है वो अगर अभी जैसे शायद भाई ने कहा है कि 600 लोगों को उन्होंने गिरफ्तार किया है, तो मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में बहुत सारे जो हैं वो ऐसी चीज़ें आपको नज़र आएंगी जिसका ताल्लुक जो है वो अदनान भाई
کے ساتھ ہوگا اور جو انہوں نے آواز اٹھائی. تو میری اتنی ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر عدنان بھائی کے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں اور ان کے گھر والوں کے لیے اگر کوئی ہیلپ کی جا سکتی ہے تو ایمبیسی کے تھرو بھی اگر ہیلپ کی جا سکتی ہے تو وہ آپ پلیز ضرور کیجیے. جی انشاءاللہ اس سلسلے میں ضرور ہم پورے خاندان کی مدد کریں گے اور ان کے جو بھی مسائل ہیں وہ میں نے تھوڑی دیر پہلے پاکستان کے سفارتخانہ میں روم میں بات بھی کی ہے اس سلسلے میں اور ہمارے تمام افسران وہاں پہ اس چیز کے منتظر ہیں کہ کیا فیملی کی ریکوائرمنٹس ہیں. انشاءاللہ جو چیز بھی سفارتخانہ کر سکے گا اور کانسلیٹ سے میں بھی تو انشاءاللہ ہم اس سلسلے میں پوری کوشش کریں گے اور جو مدد ان کو چاہیے اس کے لیے بھی ہم کام کریں گے اور انشاءاللہ ان کی امداد بھی کی جائے گی. اس سلسلے میں بالکل بے فکر ہیں. جی چلیں یہ تو بڑی بات ہے, بڑی زبردست. اور جیسے عدنان کی ڈیڈ باڈی سے لے کے ابھی تک جو ہے وہ امبیسی کا کردار بڑا اہم رہا ہے اور بڑا زبردست کردار رہا ہے. اس پہ میں جو ہے وہ آپ کی پہلے بھی تعریف کر چکا ہوں. پچھلے ایک اسپیشل پروگرام ہم نے کیا ہے اس میں بھی آپ کی اسپیشلی تعریف کی گئی اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالی جہاں پہ آپ کا کردار اہم ہوگا اس کو ہم ضرور اجاگر بھی کریں گے اور اس کو سراہیں گے بھی. یہ چھوٹے موٹے مسائل جو ہیں امبیسی کے ساتھ لوگوں کے وہ یہ بلکہ میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ خان کی جو میت جب پاکستان جا رہی تھی تو اس وقت تک ہم لوگ بالکل ہم چین سے نہیں بیٹھے جب تک کہ یہ باڈی پاکستان پورے انتظامات مکمل نہیں ہو گئے. میں براہ راست پاکستانی سفارتخانہ روم سے بھی رابطے میں تھا اور پی آئی اے کے جو اسٹیشن مینیجر ہیں یہاں پہ ملان میں ان کے ساتھ بھی میں رابطے میں تھا. ہم نے پورے انتظامات کو اچھے طریقے سے یہ کیا ہے لیکن یہ تو ہمارا فرض ہے اور مجھے خوشی ہے کہ ہم یہ کر سکے. اس کے بعد جو اگلی سٹیج ہے وہ مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ہے اور انشاءاللہ اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ جو اطالوی قانون ہے وہ اپنا راستہ بنائے گا اور ان تمام لوگوں کو مجرموں کو جنہوں نے یہ گھناؤنا جرم کیا ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. جو بھی مقامی قوانین کے تحت جو سزائیں ہیں وہ ان کو لازمی طور پہ دی جائیں گی اور ہم ان کو یہ اوپر سے اوورسی کریں گے, دیکھیں گے اس کو اور اس کے اوپر پہرا دیں گے کہ جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں کیا وہ قانون کے مطابق ہیں, کیسا چل رہا ہے اور اس سلسلے میں آپ دیکھیں گے کہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ. مرزوق صاحب میں صرف ایک سوال کروں گا آپ سے کہ فیملی کی مدد کی جو بات ہے وہ انشاءاللہ جی چودھری صاحب صرف ایک سوال کا جواب دیجیے گا کہ اطالوی گورنمنٹ جو ہے وہ عدنان صدیقی کے قتل کے حوالے سے جتنے بھی ملزمان ہیں جتنے ابھی تک گرفتار ہو چکے ہیں اس کے حوالے سے آپ کے ساتھ رابطے میں ہے یا آپ سے کسی قسم کا کوئی ڈیٹا؟ بالکل ایسے ہے جو آپ بتا رہے ہیں کہ اطالوی حکومت اور پاکستان کا سفارتخانہ روم براہ راست رابطے میں ہے اور اس پہ بالکل جو ہے ہم ان سے مسلسل رابطہ رکھیں گے جب تک کہ یہ کیس اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچ جاتا, جب تک کہ مجرموں کو سزا نہیں مل جاتی. انشاءاللہ ہم اس کے اوپر پہرا دیں گے جیسے میں نے کہا. جی بہت شکریہ چودھری صاحب. میں آج کے حوالے سے جو ہمارے جتنے بھی دوست دیکھنے والے ہیں اور اس سے پہلے بھی وہ دیکھ چکے ہیں ہمارا پروگرام جس پہ ہم نے اسپیشلی پروگرام کیا اور بڑا تفصیل سے ہم نے پروگرام کیا اور اس میں لوگوں کے کمنٹس بھی شامل کیے اور دوستوں کی آراء بھی شامل کی. تو آج کا یہ پروگرام کرنے کا ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ عدنان بھائی کی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ ہمارے جتنے بھی دوست ہیں اٹلی میں اگر وہ تعاون کرنا چاہیں تو یہ بڑی بات ہے کیونکہ عدنان نے جس مقصد کے لیے قربانی دی ہے اس کا تعلق جو ہے وہ براہ راست پاکستانی کمیونٹی سے بھی ہے اور جتنے بھی ہم لوگ یورپ میں رہتے ہیں اگر عدنان نے ہمارے لیے آواز اٹھا کے تو وہ قربانی دی ہے تو ہم سب کو بھی چاہیے کہ ہم ان کے گھر والے جو ہے ان کے ساتھ بھی مکمل تعاون رکھیں. عدنان نے جس مقصد کے لیے قربانی دی ہے جس مقصد کے لیے عدنان کی شہادت ہوئی ہے وہ صرف جو ہے وہ عدنان کی ذات کے لیے نہیں ہے, عدنان نے سارے پاکستانیوں کے لیے وہ قربانی دی. آپ کو پتہ ہے کہ اٹلی میں نہیں یورپ کے مختلف ممالک میں ایسا ہوتا ہے کہ جو ایجنٹس ہوتے ہیں جو مالک یعنی جو کام پہ رکھتے ہیں کام کرواتے ہیں وہ اپنے ورکروں کے ساتھ بڑی زیادتی کرتے ہیں. یعنی وہ جو ہے وہ اگر 100 یورو ان کی اجرت بنتی ہے تو وہ صرف ان کو 20 یورو 25 یورو 30 یورو دے کے تو 20 یورو 30 یورو دے کے
बल्कि कई तो इससे भी कम देते हैं, कई बल्कि इटली में तो ये भी सुना गया है कि वो काम सारा दिन करवाते थे और आखिर में उजरत की जगह पे जी उनको खाने के लिए सिर्फ माल्टे देते थे। जी ये आप जो है वो सिर्फ माल्टे खाएं, इसकी उजरत नहीं है। तो अदनान ने उन्हीं लोगों के खिलाफ आवाज बुलंद की। उसने जी कहा कि ये जो है ये आपका हक खाते हैं, आपका हक मारते हैं। तो हम अदनान जो है उसने इस मकसद के लिए उन वर्कर्स के साथ मिल के उसने कोशिश की। उसने कहा कि हम पुलिस के पास जाते हैं, ये जो है ये केस इनके खिलाफ बनवाते हैं ताकि आइंदा जितने भी एजेंट्स हैं वो जितना मुआवजा होता है वो पूरा दे सके। हर दोस्त जितने भी देखने वाले हैं वो इससे पहले भी हमारा प्रोग्राम सुन चुके हैं, देख चुके हैं। अदनान जो कि 5 साल पहले इटली में आया था और सिसिली के जजीरे में रहता था, जहां पर ज़रूरी शोबे में काम करता था। और वहां पर आपको पता है कि गैर कानूनी तौर पर जो है वो काफी एजेंट माफिया काम करते हैं। तो उसने एजेंट माफिया के खिलाफ जो है वो आवाज बुलंद की और उसकी पादाश में अदनान सदीकी को जो है वो कत्ल कर दिया गया। लेकिन अदनान सदीकी ने जिस मकसद के लिए कुर्बानी दी है वो मकसद बड़ा अहम है और अभी तक 600 लोगों को पुलिस जो है वो गिरफ्तार कर चुकी है इटली में, सिर्फ एजेंट माफिया जो है। मेरे जितने भी दोस्त देखने वाले हैं वो सब जानते हैं अदनान सिद्दीकी के हवाले से। पहले मेरे ख्याल से मुकम्मल तफसीलात भी उन तक पहुंच चुकी हैं। आज उसी हवाले से हमारा एक प्रोग्राम जो बड़ा अहम प्रोग्राम है, अदनान सिद्दीकी के घर वालों के साथ हम गुफ्तगू करेंगे। और हमारे इस प्रोग्राम का मकसद ये भी है कि अदनान सिद्दीकी की फैमिली को जो है वो माली तौर पर सपोर्ट किया जाए। तो उस हवाले से जितने भी हमारे दोस्त देख रहे हैं, अगर वो किसी तरीके से भी अदनान सिद्दीकी के घर वालों को सपोर्ट करना चाहें तो हम उनका टेलीफोन नंबर भी देंगे, उनका नाम वगैरह और जितना भी राब्ता नंबर है वो हम उन तक पहुंचाएंगे ताकि वो बआसानी जो है वो उनकी मदद कर सकें। आप सब जानते हैं कि 3 जून की रात को अदनान सिद्दीकी को कत्ल किया गया और उसके जो कत्ल हुआ उसके जुर्म में 5 पाकिस्तानी। अफसोस की बात है, अफसोस की सबसे ज्यादा अफसोस तो इस बात का है कि अदनान सिद्दीकी को कत्ल करने वाले लोग जो हैं वो उसके अपने ही हम वतन थे, पाकिस्तानी थे। 5 पाकिस्तानी उस कत्ल में मुलव्वस थे, जिसको पुलिस ने उसी वक्त ही गिरफ्तार कर लिया था। और अदनान सिद्दीकी के हवाले से अभी बात हो रही थी हमारे कौंसलेट जनरल मंजूर साहब से। उन्होंने भी कहा है कि मुकम्मल तावन की यकीन दहानी भी उन्होंने करवाई है और उन्होंने कहा है कि हम सफारत खाना पाकिस्तान रूम जो है वो मुकम्मल जो है वो इटालियन गवर्नमेंट के साथ राब्ते में है। सिद्दीकी के हवाले से बात हो रही थी। अदनान सिद्दीकी को ना सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो इटली में खराज तहसीन पेश कर रही है, बल्कि इटालियन मीडिया और हुकूमती इदारे जो हैं उन्होंने भरपूर तरीके से अदनान सिद्दीकी को खराज तहसीन पेश किया है। गवर्नमेंट ने बल्कि पार्लियामेंट में आवाज उठाई गई, उन्होंने कहा कि अदनान सिद्दीकी हमारा हीरो है जिसने माफिया के खिलाफ आवाज बुलंद की। जी आप मुझे ये बताएं कि आप पाकिस्तानी लोग जो इटली में रहते हैं उनको कोई मैसेज देना चाहते हैं? मैसेज तो यही है जी, बस हमें इंसाफ चाहिए। तो उनका शुक्रिया भाइयों का जिन्होंने अदनान सिद्दीकी साहब के वालिद सिद्दीक साहब की जो अपील है, जो बार बार वो अपील एक ही अपील कर रहे हैं कि हमें इंसाफ चाहिए। की बार बार यही अपील है। हम अपने नाज़रीन से यही अपील करेंगे कि जो भाई जो भी हमारा दोस्त इटली से अदनान की फैमिली को इमदाद भेजना चाहे। आपको पता है अदनान जो है अकेला घर की कफालत करता था, उसके 5 बहनें और 4 भाई हैं इस वक्त। और अदनान के वालिद को आप देख चुके हैं, अदनान के भाई को आप देख चुके हैं। तो अदनान के भाई और वालिद का हम नंबर भी मोबाइल का अपने पेज पे एडमिन साहब को कह के लगाते हैं अभी, और आप उनका जो नेम है उस पर डायरेक्ट उनको फोन करके उनको जो इमदाद भेजना चाहे वो भेज के उनको नंबर लिखवा सकते हैं। अदनान साहब के वालिद को और उनके भाई इमरान को आप फोन करके डायरेक्ट जो भी इमदाद भेजनी चाहें आप भेज सकते हैं और उनको नाम अपना जो है बोर्ड वगैरह जो वेस्टर्न यूनियन मनीग्राम के जरिए भेजेंगे वो लिखवा सकते हैं। तो हमारे प्रोग्राम का आज का मकसद यही था कि हम अदनान की फैमिली तक जो है वो डायरेक्ट आपका तवस्सुल है, आपका जो डायरेक्ट तल्लक है वो उनसे हो जाए और आप जो भी इमदाद उनकी करने चाहें 50, 100 यूरो, 200, 500 जितनी किसी के इसमें तौफीक है वो आप लाजमी अदनान की फैमिली की मदद करें। जी बिल्कुल, वही मैं बार बार जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उनसे यही अपील की है कि आप अदनान सिद्दीकी की फैमिली के साथ मुकम्मल तावन करें
آج کے اس پروگرام کی ایک خاص بات یہ بھی ہے شاید بھائی کہ ہمارے ساتھ منظور صاحب موجود تھے جو ہمارے کونسلیٹ جنرل ادھر سے ملان سے ہیں. انہوں نے بڑے بھرپور طریقے سے یقین دہانی کرائی ہے کہ جب تک انصاف نہیں ہوتا تب تک سفارتخانہ پاکستان جو ہے وہ اس کا باقاعدہ طور پر جو ہے وہ پیچھا کرے گا اور جب تک انصاف نہیں ہوتا. لیکن حیرانگی مجھے آج یہ ہوئی ہے بہت کہ تحریک انصاف اور عوام کی جو مدد کے لیے اس وقت حکومت ہماری قائم ہے اور ہمارے اوورسیز منسٹر جناب بخاری صاحب جو ہیں زلفی بخاری صاحب, اور گورنمنٹ کی طرف سے ابھی تک کسی بندے نے عدنان کی فیملی سے نہ رابطہ کیا ہے, نہ خون پر فاتحہ کا صورت کا یہ اظہار تعزیت کیا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ افسوس کی بات ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف جس کا نام انصاف کے نام پر رکھا گیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف میں انصاف والی کوئی بات نہیں ہے. اب دیکھیں کہ زلفی بخاری کم از کم ہمارا جو منسٹر اوورسیز ہے زلفی بخاری, اس کو تو کم از کم کوئی اور نہیں تو ایک ٹویٹ تو کر دینا چاہیے تھا. خیال سے زلفی بخاری کو ان کے گھر بھی جانا چاہیے تھا, ان سے اظہار تعزیت بھی کرنا چاہیے تھا. لیکن افسوس کی بات ہے, بلکہ پاکستان میں دیکھ لیں کہ ادارے جتنے بھی ادارے ہیں ان میں انصاف یہ تو بہت دور کی بات ہے, اداروں میں کوئی انصاف نہیں ہے. عدالتیں دیکھ لیں, عدالتوں کے فیصلے دیکھ لیں, بہت سارے ایسے کیسز پاکستان میں ہیں جہاں پہ سارے ایویڈنس موجود ہونے کے باوجود ان کا جو فیصلہ ہے وہ ایک دوسری طرف آتا ہے. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. جب تک پاکستان میں انصاف نام کی چیز کوئی نہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ نظام جو پاکستان میں چل رہا ہے اس میں انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو زلفی بخاری صاحب اور ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں ان کو کم از کم اس حوالے سے یا تو ٹویٹ کرنا چاہیے تھا یا ان کے پاس جا کے جو ہے وہ تعزیت ضرور کرنی چاہیے تھی. تو اس بات پہ پہلے بھی اگر کوئی بھی یورپ میں ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ان کا جو رد عمل ہوتا ہے وہ کوئی اتنا حوصلہ افزا نہیں ہوتا. تو سیم یہی صورتحال جو ہے وہ عدنان صدیقی کے حوالے سے بھی ہے. یاد بھائی اس بارے میں جب گورنمنٹ اٹلی جو ہے وہ عدنان کو سیلوٹ کر رہی ہے, پارلیمنٹ میں اس کی بات کی جا رہی ہے, اس کی زندگی کو اس کی موت کو ایز انقلاب گنا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ وہ انقلاب کا پہلا خطرہ تھا جس نے انلیگل کام کرنے والے بندوں کے خلاف پرچہ کٹوایا, اس نے آواز اٹھائی. اور یہ میں جو ابھی ٹی وی کی جو نیشنل ٹی وی اٹلی کا سب سے بڑا چینل ہے جس نے خراج تحسین پیش کیا ہے عدنان کو, اس کی جو میں نے ایک فلم کی چھوٹا سا وہ 3 منٹ کا کلپ چلایا, اس میں جو وہ یہی بات کر رہے تھے کہ عدنان واحد بھائی تھا ان سارے خاندان کا جو ان کا سہارا تھا, اور لیکن اس کے بعد اس کی ایک خواہش تھی کہ وہ ایک سسلی کی عورت سے لڑکی سے شادی کرے, اس کی خواہش تھی کہ وہ ایک اچھی BMW نئی کار لے, اور وہ اس کی ساری خواہشیں وہ اپنے اندر رکھتے ہوئے وہ ہمیشہ اپنی فیملی کی مدد کرتا رہا. لیکن پھر بھی اس نے یہ ظالمانہ نظام, اس ظالمانہ جو لوگ غلاموں کا غلام بنا کے لوگوں کو رکھتے تھے ان کے خلاف آواز اٹھائی, پرچہ کٹوایا. تو اٹلی کی گورنمنٹ اس کو سلوٹ کر رہی ہے, لیکن ہماری گورنمنٹ ابھی تک سو رہی ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میرے خیال سے ہمیں جو ہے وہ اپنی گورنمنٹ سے کوئی اتنی زیادہ امیدیں نہیں رکھنی چاہیے. اوور آل دیکھا جائے تو ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ جب پاکستان میں کوئی مشکل حالات ہوتے ہیں تو اس وقت جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ جو ہے وہ اپیل کرتی ہے, چندے کے لیے اپیل کرتی ہے. اس سے زیادہ جو ہے وہ کوئی تعاون نہیں ہے. آپ دیکھ لیں ابھی جو صورتحال بنی ہے کرونا وائرس کے حوالے سے انٹرنیشنل لیول پر, تو اس میں ابھی جو PIA کی آپ لوٹ مار دیکھ لیں, صرف وہ PIA گورنمنٹ کا ادارہ ہے نا, وہ پاکستانیوں کے ساتھ بجائے تعاون کرنے کے جہاں پہ ایک سائڈ کی ٹکٹ جو ہے وہ 50-60 ہزار میں ملتی تھی, اب انہوں نے 1.5 لاکھ 2 لاکھ اس کی پرائز جو ہے وہ کر دی ہے, مگر گورنمنٹ اس کا کوئی نوٹس نہیں لے رہی. اور وہ روز بروز جو ہے وہ خصوصی فلائٹوں کے نام پر جو ہے وہ لوٹ مار مچائی ہوئی انہوں نے. تو جب بھی دیکھیں, جب بھی پاکستانی اوورسیز پاکستانیوں کو گورنمنٹ کی ضرورت پڑی ہے تو گورنمنٹ نے کبھی بھی پاکستانیوں کا ساتھ نہیں دیا, مگر جب بھی گورنمنٹ پہ کوئی ایسا وقت آیا ہے تو اوورسیز پاکستانی ہی سب سے پہلے جو ہیں وہ ان کے کام آتے ہیں, اور سب سے زیادہ تعاون بھی اوورسیز پاکستانی ہی کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں گورنمنٹ سے کوئی زیادہ جو ہے وہ تعاون کی امید نہیں رکھنی چاہیے. بہت اچھی بات کی, ہمیں بالکل اپنی مدد, آپ جتنی ہماری پاکستانی کمیونٹی سن رہی ہے انہیں عدنان بھائی کی فیملی کی مدد کرنی چاہیے.
ان کو डायरेक्ट जितने पैसे भेज सकते हैं, जितनी उनकी इमदाद कर सकते हैं, वो लाजमी करें। जी इमरान भाई ये बताएं कि अदनान को 5 साल हो गए थे इटली गए हुए। अदनान के पास वहाँ के डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो लीगल तौर पे काम तो कर रहे थे, तो 5 साल में वो पाकिस्तान नहीं गए। नहीं, वो पाकिस्तानी है, अभी उन्होंने आना था भाई ने ना, ये फ्लाइट ऑपरेशन बंद हुआ था, तो वो कह रहा था बड़ी तक ना मैं इंशाल्लाह कल आ रहा। अच्छा इमरान भाई एक बड़ा अहम सवाल है, वो ये है कि वो लोग जो अदनान के कत्ल में मुलव्वस थे, वो लोग आपसे राब्ते में हैं, आपसे कोई राब्ता कर रहे हैं, किसी किस्म का कोई राब्ता हुआ उनका आपसे? नहीं नहीं, अभी तक तो किसी ने नहीं कोई राब्ता किया। अच्छा, और गवर्नमेंट के लोग जो इटली में पाकिस्तान एम्बेसी के लोग हैं वो आपसे राब्ते में हैं? अच्छा, तो इटालियन जो इटली में पाकिस्तानी सफारत खाना है उसके लोग आपसे राब्ते में हैं, या उन्होंने कितनी बार आपसे राब्ता किया? एक बार फोन आया सफारत खाने से, तो अच्छा, वो कह रहे हैं हम देख रहे हैं, कर रहे हैं कुछ, तो ये रिश्ता कोई 2 दिन पहले फोन आया था, जुम्मे वाले दिन फोन आया। उससे पहले भी फोन आया या सिर्फ ये एक बार ही फोन आया? हमारी नाजरीन से यही गुजारिश है कि हम अपने पेज पे भी और उनका नंबर और उनका नाम जो है वो एक दफा हम चाह रहे थे कि वो खुद भी बता दें आपको, ताकि आपको तसल्ली हो जाए, और उनका फोन नंबर उनको खुद आप फोन करके लिखवाएं जो आप देना चाह रहे हैं, उनकी इमदाद करना चाह रहे हैं, उनकी सिस्टरों के लिए, बहनों के लिए, बुजुर्ग माँ बाप हैं उनके, बूढ़े आप देख रहे हैं जिनको अदनान 5 साल पहले छोड़ के आया था यास भाई, और वो 5 साल इधर मेहनत करते हुए, इस आस पे मेहनत करते हुए कि वो अपने माँ बाप को जाके मिलेगा, कुछ पैसे कमाएगा, लेकर घर जाएगा, अपने बहनों के हाथ पीले करेगा, तो इस आस पे वो 5 साल काम करता है, तो 5 साल वो पाकिस्तान नहीं जा सका। हमारी तमाम पाकिस्तानी कम्युनिटी जो इस वक्त हमारे चैनल को देख रहे हैं पूरे इटली से, उनसे गुजारिश है वो डायरेक्ट इमरान भाई के नाम पे, नंबर पे पैसे भेज के उनको फोन करें और उनको कोड लिखवाएं, और डायरेक्ट उनकी फैमिली तक जितनी इमदाद भेजना चाह रहे हैं वो भेजें। जी इमरान भाई, आप अपनी तरफ से एक दफा खुद बता दें अपना नाम, सरनेम और अपना मोबाइल नंबर, हम लिख भी देते हैं अपने चैनल के थ्रू, जो लोग आपके लिए इमदाद भेजना चाहते हैं। जी इमरान भाई, आवाज आ रही है आपको? जी, मेरा नाम मोहम्मद इमरान सदीक है जी। पे चैनल पे जो एक ऐड बना देंगे तो उसमें वो लिख भी देंगे, ताकि लोग जो भी इमदाद करना चाहें उनकी डायरेक्ट फैमिली की इमदाद कर सकें। जितने भी पाकिस्तानी कम्युनिटी, क्योंकि ये इटली में जो है वो सबसे ज्यादा देखा जाने वाला पाकिस्तानी कम्युनिटी का पेज है, पाकिस्तानी इन इटालिया पेज। राजा साहिब हैं हमारे साथ, अल्लाह पाक के लिए दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए जी। अफजाल जट साहिब हैं, अल्लाह ताला अदनान की मगफिरत फरमाए, आमीन। अकबर अली साहब देख रहे हैं, बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं, अल्लाह पाक आपको जज़ा दे इसकी। हमारे साथ हैं नज़ाकत अली साहब, अल्लाह पाक जन्नत में आला मकाम अता फरमाए अदनान भाई को, वो दुआ कर रहे हैं। चौधरी इशफाक पादियार साहब हैं हमारे साथ, वो दुआ कर रहे हैं जी। आसिफ साहब हैं, वो कह रहे हैं कि भाई सवाल करना चाहते हैं जी, आप सवाल पूछ सकते हैं। अदनान भाई की फैमिली के लिए हमारे साथ दुआ गो हैं इस वक्त सुलेमान इकबाल साहब, सिकंदर हुसैन साहब दुआ कर रहे हैं, अवान इजाज यूसुफ साहब अवान कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं जनाब। फयाज अहमद साहब हमारे साथ हैं, वो दुआ कर रहे हैं जी अदनान भाई के लिए। और इस वक्त हमारे साथ अब्दुल्ला शाह साहिब हैं, कमर चौधरी साहब है, उनके वालिद का फोन नंबर, नाम लिखवा दें, वो पूछ, हमारी भी यही कोशिश है यास भाई कि हम उनके वालिद का फोन नंबर, उनके भाई का और नाम लिख देंगे कि जो भी बंदा उनकी फैमिली की मदद करना चाहे वो डायरेक्ट उनको इमदाद भेज सके। और हमारे साथ अब्दुल्ला शाह साहब हैं, खुरम शहजाद साहब हैं, कमर चौधरी साहब दुआ कर रहे हैं जी, कह रहे हैं कि मौत का कोई नेमोल बदल नहीं, हर साहिब हैसियत लोग मिलकर इटली की हुकूमत से बात करते भी हैं और अपनी तरफ से भी अदनान भाई के खानदान के लिए वो लाजमी मदद करें। कमर चौधरी साहब की अपील है। राना अमजद साहब दुआ कर रहे हैं उनके लिए, राशिद अली साहब दुआ कर रहे हैं, मोहम्मद नबी साहब दुआ कर रहे हैं, बिलाल अहमद अवान साहब दुआ कर रहे हैं जी अदनान भाई के लिए, और मोहम्मद नबी साहब दुआ कर रहे हैं, आतिफ रेहान साहब दुआ कर रहे हैं, कादिर दरवेश साहब दुआ कर रहे हैं जी अदनान भाई के लिए, आसिम बाजवा साहब दुआ कर रहे हैं, शायद हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो नहीं है जो देख रहे हैं हमें, वो भी दुआ कर रहे हैं, आसिम बाजवा नाम तो वही आ गया जी, वो भी दुआ कर रहे हैं। और उसके साथ हमारे साथ अयाज वसीम साहब दुआ कर रहे हैं, वकास भट्टी साहब दुआ फरमा रहे हैं जी, और इसके साथ हमारे साथ इस वक्त हैं इशफाक अहमद बड़ाई साहब, वो भी दुआ कर रहे हैं अदनान भाई के लिए और उनकी फैमिली के लिए, दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला उनको सब्र दे।
اور زاہد اقبال صاحب ہیں, علی راشد گرایا صاحب ہیں ہمارے ساتھ, محمد اشرف صاحب دعا کر رہے ہیں. جی ایاز بھائی, میں کوشش کروں گا کہ لاسٹ منٹ میں ہم اگر عمران بھائی کی طرف سے ان کا نیم سر نیم اور موبائل نمبر خود عوام سن لے, بعد میں ہم لکھ بھی دیتے ہیں. کیا خیال ہے شاید بھائی؟ بالکل, وہ بھی آپ کی بات ٹھیک ہے. ایک اور بات جتنے بھی ہمارے سننے والے ہیں ان تک میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ اٹلی میں کسی قسم کی بھی کوئی بھی اگر پرابلم یا کوئی مین ایشو ہوتا ہے تو آپ ہم سے رابطہ کریں, ہمیں میسج کریں, وائس میسج کریں ہمیں, یا لکھ کے میسج کر دیں. کسی بھی شہر میں, میلان میں ہو, روم میں ہو, بریشیا میں ہو, وینس میں ہو, کہیں بھی کوئی پرابلم ہوتا ہے کمیونٹی کے ساتھ کسی بھی حوالے سے, تو وہ ہم سے رابطہ کریں. ہم اس پہ جو ہے وہ پروگرام بھی کریں گے اور آپ کی آواز جو ہے وہ حکام بالا تک بھی ضرور پہنچائیں گے. خان بھائی, آپ کوئی آخری میسج ہمارے جتنے بھی سننے والے ہیں ان تک پہنچانا چاہیں تو آپ پہنچا سکتے ہیں. جی اپنا مکمل نام اور اپنا فون نمبر بھی ایک دفعہ بول دیں, 2 دفعہ کے لوگ لکھ لیں تاکہ جو آپ کو امداد آپ کو لکھوا دیں گے, فون کر دیں گے, آپ کو کوڈ لکھوا دیں گے, آپ کو واٹس ایپ کر دیں گے رسید جو آپ کی وہ امداد کرنا چاہیں گے. عمران بھائی جلدی سے ذرا بتا دیں. جی السلام علیکم. جی میرا نام 0321471657 ہے. جی محمد عمران ہے نام. محمد عمران کے نام پہ آپ بھائی ہمارے ناظرین سن رہے ہیں, وہ آپ پیسے بھیج سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود تھے ہمارے کونسلر جنرل ادھر سے میلان سے منظور صاحب. انہوں نے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا کہ جب تک عدنان کے جو قتل کا مقدمہ ہے وہ چل رہا ہے تو سفارتخانہ پاکستان جو روم ہے وہ باقاعدہ طور پر اس کی جو ہے وہ دیکھ بھال کرے گا اور ان کے ساتھ کھڑا ہے. تو عمران صدیقی جو ان کے بھائی ہیں عدنان صدیقی ہے, ان کے بقول بھی جو سفارتخانہ پاکستان ہے وہ ان سے رابطے میں ہے. تو یہ بڑی ہی اچھی بات ہے. کہیں پر بھی اگر کوئی پاکستانیوں کے لیے مسائل ہوتے ہیں تو ہمارا سفارتخانہ پاکستان جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور مکمل تعاون کرتا ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے. سن رہے ہیں وہ بھی لکھ لیں 0092321657 0092 0092 پہلے کوڈ لگے گا جی, اس کے بعد نمبر ہے 321471657 321471657 321471657. ہمارے بھائی نے لکھ بھی دیا ہے کومنٹ میں, بالکل صحیح نمبر اس نے لکھا ہے 0092347570. سب لوگوں کو یہ نمبر لکھ لیں, کومنٹ میں بھی بھائی ہمارے دیا ہے. تو سب سے گزارش ہے. عمران بھائی آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے آپ کی آواز نہیں صحیح آ رہی. آپ پاکستانی کمیونٹی اٹلی کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جو آپ کی امداد کرنی چاہ رہے ہیں؟ آپ کے 5 بھائی ہیں اور آپ کے والدین. جی ہم سب کے شکر گزار ہیں. جی شاہد بھائی ہم سب پاکستانی کمیونٹی کے شکر گزار ہیں, سب گھر والے, میرے والدین, بہن بھائی, ہم سب تمام دوستوں تک نمبر بھی پہنچ گیا ہے. اور جو کمیونٹی سے ہم یہی اپیل کریں گے کہ جو خدمت کرنا چاہے, جو امداد کرنا چاہے اپنے عدنان بھائی کی فیملی کے لیے, وہ جتنا ہو سکے اس کی فیملی کے لیے لازمی امداد کریں. اس نے مظلوموں کے لیے آواز اٹھائی اور اس نے حق کے لیے آواز اٹھائی, اور ہمیشہ حق کی آواز اٹھانے والے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. آخری پیغام ایاز بھائی, اور ہم اس کے بعد پروگرام کلوز کرتے ہیں. جی شاید بھائی میرا جو آخری میسج ہے وہ یہی ہے کہ جس دھڑ سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی کوئی بات نہیں.